औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आसिफ शाह। आप देख रहे हैं आसिफ तमगर अपने यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आज का जो नुस्खा है ये सुजाक के बारे में है। नाज़रीन, सुजाक जो है ये मर्दों की एक मूजी मर्ज है। अगर ये खुदा न खास्ता किसी को हो जाए तो मर्द जो है ये ना मर्द हो जाता है। मगर ये कुछ ज़रूरी नहीं है कि ये सिर्फ मर्दों की बीमारी है, ये औरतों को भी हो जाती है। औरत को हो और मर्द उससे मिलाप करेगा तो मर्द को हो सकती है, मर्द को हो औरत से मिलाप करेगा तो औरत को हो सकती है। तो ये एक बैक्टीरियल बीमारी है जो कि नज़ीरिया गोनोरिया के एक जरासीम होता है, एक बैक्टीरिया होता है, जिसकी वजह से ये जो सुजाक का मसला जो है पैदा होता है। अब सुजाक की सारी तफसील मैं आगे चलकर आपको बताता हूँ, मगर इससे पहले मैं आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट करूँगा, आप जो है हमारी इस वीडियो को मुकम्मल देखें, आखिर तक देखें, ताकि आपको इसके असबाब का पता चल सके, इसकी वजूहात का, और ख़ास तौर पर इसकी जो अलामात होंगी जो मैं आपको बताऊंगा वो अलामात का आपको पता होना चाहिए, जिसकी वजह से आपको पता चल सके, आप मर्ज को डायग्नोस कर सकें कि आपको क्या सुजाक है या आतशक है या कोई एलर्जी है या खारिश है, मसला क्या है, एक्चुअल में आपको बीमारी कौन सी है। इस चीज़ के बारे में आपको अलामात का पता होना ज़रूरी है। ये सारी बातें मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। नाज़रीन, जो सुजाक है जैसा कि मैंने आपको पहले बताया, ये एक बैक्टीरियल बीमारी है। जिस बैक्टीरिया से ये फैलती है उसका नाम है नज़ीरिया गोनोरिया। तो ये नज़ीरिया गोनोरिया इसका बैक्टीरिया का नाम है, जिसकी वजह से ये गोनोरिया इसको कहते हैं, सुजाक भी इसको कहते हैं। तो ये बीमारी जो है मर्दों को भी हो जाती है, औरतों को भी हो जाती है, मगर मर्दों में ये बीमारी ज़्यादा होती है। मर्दों में ज़्यादा क्यों होती है? एक तो फाशा औरत से मिलाप रखने की वजह से, उसके अलावा कसरत जमा की वजह से। अगर औरत से माहवारी के अंदर मिलाप कर लिया जाए, मतलब कि माहवारी के दौरान जो है औरत से मिलाप किया जाए, तो उस वक्त जो है सुजाक का मसला बन जाता है। या इसके अलावा अगर आपको एहतराम आ रहा है या आप मिलाप के दौरान मन्नी को रोकेंगे तो उस वक्त भी आपको सुजाक का मसला बन सकता है। उसके अलावा अगर आपको गुर्दों की बीमारियां हैं, गुर्दों की बीमारियों की वजह से भी सुजाक का मसला बन जाता है। सुजाक जो है इसमें होता क्या है, एक तो पेशाब की नाली के अंदर जो है ऐसे महसूस होता है जैसे कुछ जख्म बन गया है और पेशाब जो है किसी चीज़ को चीर कर आ रहा है। इतनी तकलीफ होती है, इतना दर्द होता है, शदीद दर्द होता है, बंदे की जान निकल जाती है। इसके साथ साथ जो पेशाब है वो जलन के साथ आएगा। पेशाब की रंगत या सुर्ख होगी या बिल्कुल येलो होगी। पेशाब जो है वो रोक रोक कर भी आ सकता है, और बाज़ दफ़ा पेशाब जो है वो रूटीन के साथ आता है, खुल कर आता है, मगर ज़्यादा आता है, दर्द के साथ आएगा, तकलीफ के साथ आएगा। और बाज़ दफ़ा ऐसा होता है कि गुर्दों के मकाम पे भी जो है वो दर्द होना शुरू हो जाता है। पेशाब करते वक्त दुश्वारी महसूस होती है, दुश्वारी पेश आती है, पेशाब तकलीफ के साथ आता है, जलन के साथ आता है। तो ये जो है इसके अलावा इसकी वजह से जो है घुटनों में भी दर्द शुरू हो जाता है, टांगों में दर्द शुरू हो जाता है, घुटनों में दर्द शुरू हो जाता है। बंदा जो है वो दिन ब दिन कमज़ोर होना शुरू हो जाता है, बंदा कमज़ोर होता जाता है। और इसके साथ साथ जो है मन्नी जो है ये पतली हो जाती है। जब पेशाब करता है, पेशाब से पहले या बाद में खून आएगा या पीप आएगी, पहले भी आ सकती है, बाद भी आ सकती है, और बाद में ऐसा होता है पेशाब के साथ मिक्स होकर खून या पीप आती है। तो ये जो है इसकी अलामात है सुजाक की। अब ये जो इसमें यहाँ पे एक और बहुत काबिल गौर है कि क्या आपको पथरियों का मसला तो नहीं है। अगर आपको पथरियों का मसला है, गुर्दे में पथरी हैं और पथरियाँ खारिज हो रही है, तो उस सूरत में भी आपको पेशाब के साथ खून या पीप आ सकती है, मगर ये सुजाक नहीं होगा, क्योंकि ये पथरियाँ जब सफ़र करती है गुर्दे से मसाने की तरफ है, मसाने से यूरिथ्रा तरह के रास्ते बाहर खारिज होने के लिए जब सफ़र करती है, तो उस वक्त ये जख्म कर सकती है। हो सकता है आपको पीप या खून पथरियों की वजह से आ रहा हो। यहाँ पे ये चीज़ काबिल गौर है, और ये हकीम का, ये डॉक्टर का ये फ़र्ज़ बनता है वो मरीज़ से मुकम्मल हिस्ट्री ले कि एक्चुअल में आपको बीमारी कौन सी है, क्या पथरियों की वजह से आपको खून या पीप आ रही है या आपको सुजाक की वजह से आ रहा है। जब मरीज़ की पूरी हिस्ट्री लेगा तो फिर हकीम साहब को पता चलेगा कि एक्चुअल में इनको मसला क्या है। तो पथरियों की वजह से भी जो है वो पेशाब के जरिए खून या पीप आ सकती है। तो ये डॉक्टर या हकीम साहब का जो फर्ज बनता है कि वो इस चीज़ को जो है वो हिस्ट्री ले इस चीज़ की और इसके बारे में मालूमात हासिल करें। नाज़रीन, आज मैं जो आपको नुस्खा बताने वाला हूँ इंशाअल्लाह अल्लाह के फजल करम से बहुत ही कामयाब नुस्खा है। सुजाक की जितना भी पुराना सुजाक होगा, चाहे औरत को है चाहे मर्द को है,
مگر سوزاک جو ہے گنوریا ہونا چاہیے. اگر گنوریا ہے, سوزاک کا مسئلہ ہے, تو انشاءاللہ اللہ کے فضل و کرم سے اس نسخے کے استعمال سے بالکل ٹھیک ہو جائے گا. اس کی علامات میں نے آپ کو بتا دیے ہیں, اس کی وجوہات بھی کچھ میں نے آپ کو بتائی ہیں, کچھ میں آپ کو اور بتا دیتا ہوں. گرم اشیاء کا زیادہ استعمال کرنا یا فحشہ عورتوں سے ملاپ رکھنا, ماہواری کے اندر جو ہے ماہواری کے دنوں میں عورت سے ملاپ کرنا, گرم اشیاء کا زیادہ استعمال کرنا, گوشت انڈا وغیرہ, یا دھوپ میں کام کرنا, گرمی میں کام کرنا, یا اس کے علاوہ آپ اینٹی بایوٹک جو ادویات ہیں وہ استعمال کرتے ہیں, تو اس وجہ سے بھی جو ہے سوزاک کا مسئلہ بن سکتا ہے. تو ناظرین چلتے ہیں دوسری کی طرف, مگر اس سے پہلے میں آپ سے ایک چھوٹی سی ریکویسٹ کروں گا, آپ ہمارے چینل آصف عمر یوٹیوب چینل لائک اور شیئر ضرور کریں, اور ہمارے جو نئے دوست ہیں ان سے میں ریکویسٹ کروں گا وہ ہمارا چینل سبسکرائب لازمی کر دیں, اور ساتھ میں بیل آئکن کی آل نوٹیفیکیشن بھی کلک کریں گے تو سب سے پہلے نوٹیفیکیشن آپ کو ملے گا, اور آپ بھی اس ویڈیو سے فائدہ حاصل کر سکتے ہیں. اور آپ سے ریکویسٹ یہ ہے کہ آپ یہ ویڈیو شیئر بھی کریں تاکہ آپ کی وجہ سے کسی دوست کا بھلا ہو جائے, اس کو شفا مل جائے گی, آپ کو بھی دعا ملے گی, ہمیں بھی دعا ملے گی. تو ناظرین نسخے کا اجزاء نوٹ کر لیں. ریواند چینی 10 گرام, پھلی ببول جو ہے یہ 5 گرام لینی ہے, مگر یہاں پہ پھلی جو ہے یہ کچی لینی ہے, کچی خشک کی ہوئی آپ نے لینی ہے, جس کے اندر ابھی تک بیج نہ بنا ہو, بیج نہ پکا ہو. اس کے بعد آپ نے لینی ہے مستگی رومی, یہ بھی آپ نے 1 نمبر لینی ہے, اچھی والی مستگی رومی, یہ بھی آپ نے 5 گرام لینی ہے. اب آپ نے ان کو الگ الگ گرائنڈ کرنا ہے, اچھی طرح سے گرائنڈ کر کے آپ نے سکوپ بنا لینا ہے اور اپنے پاس محفوظ کر لینا ہے. طریقہ استعمال اس کا یہ ہے کہ آپ نے صبح و شام 5 ماشے جو ہے یہ رات کو اور صبح آپ نے شربت بزوری کے ساتھ استعمال کرنا ہے, یا نیم گرم دودھ کے ساتھ. اس کے ساتھ آپ کو پرہیز بھی کرنا چاہیے. پرہیز میں آپ کو بتا دیتا ہوں آپ نے کرنا کیا ہے. ایک تو گرم اشیاء سے پرہیز کرنا ہے, گوشت انڈا مچھلی وغیرہ سے پرہیز کرنا ہے. اس کے علاوہ اگر آپ شادی شدہ ہیں تو عورت سے بھی چند دن کے لیے پرہیز کریں. اگر آپ کنوارے ہیں تو فحش عورتوں سے, بازاری عورتوں سے بھی آپ اپنے آپ کو محفوظ کریں اور اپنے آپ کو بچائیں. اس کے علاوہ اگر آپ کوئی اینٹی بایوٹک کے میڈیسن استعمال کرتے ہیں تو ان سے بھی اپنے آپ کو بچائیں, ان سے بھی آپ پرہیز کریں. دہی لسی کا زیادہ سے زیادہ استعمال کریں, پانی زیادہ سے زیادہ استعمال کریں, لال مرچ ہری مرچ سے پرہیز کریں. انشاءاللہ اللہ کے فضل کرم سے یہ نسخہ بھی استعمال کریں, ساتھ میں آپ پرہیز کریں. انشاءاللہ آپ کا جو سوزاک کا مسئلہ ہے, پیشاب کے اندر خون آتا ہے, پیپ آتی ہے, پہلے آتی ہے, بعد میں آتی ہے, یا پیشاب کے ساتھ جو ہے وہ مکس ہو کر آتی ہے, تو انشاءاللہ سوزاک کا مسئلہ جو ہے یہ ختم ہو جائے گا. اگر کسی اور مسئلے کی وجہ سے آپ کو پیشاب کے ذریعے یہ خون آ رہا ہے, یہ پیپ آ رہا ہے, تو پیشاب میں خون کی ویڈیو ہمارے چینل پر آلریڈی موجود ہے. یا اس کے علاوہ سلوک انزال کا مسئلہ ہے, مردانہ کمزوری کسی قسم کی ہے, زنانہ امراض کے لیے ہمارے چینل پر ہر قسم کی بیماری کا نسخہ موجود ہے. آپ ہمارے چینل وزٹ کریں, اس میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ آپ کو کون سی بیماری کا نسخہ آپ کو پسند ہے, اور ہر بیماری کا نسخہ ہمارے چینل میں موجود ہے. آپ ہمارے چینل وزٹ کریں اور اپنی بیماری کے متعلقہ جو ہے ویڈیو دیکھ سکتے ہیں. ناظرین بہت زبردست اور مجرب نسخہ آپ سے شیئر کیا ہے, بنا کر استعمال کریں, انشاءاللہ فائدہ ہوگا. اس کے ساتھ اجازت چاہتے ہیں اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ.